another important topic, that is Federal Shariat Code. फेडरल शरीयत कोड यानी वफाकी शरई अदालत, वफाकी शरई अदालत, वफाकी शरई अदालत। सबसे पहली बात, मैं कोई मुतनाज़ बात नहीं करूँगा, इसका कॉन्स्टिट्यूशन क्या है। जैसे मैंने आपको बताया कि सुप्रीम कोर्ट की साख्त ये है, एक जज होगा, चीफ जस्टिस होगा, उसके तहत जजेस होंगे, कैसे उनकी अपॉइंटमेंट होगी, वैसे ही उनकी रिटायरमेंट एज क्या होगी, इख्तियारात क्या होंगे। इसी तरह मैंने हाई कोर्ट का, अब मैं बात करता हूँ फेडरल शरीयत कोड की। फेडरल शरीयत कोड नॉट विदस्टैंडिंग एनीथिंग कंटेंट इन द कॉन्स्टिट्यूशन, कतई नज़र कॉन्स्टिट्यूशन के क्या होगा, वुड नॉट हैव मोर देन 8 जजेस, इसके जज 8 से ज़्यादा नहीं होंगे। फेडरल शरीयत कोर्ट के जज 8 से ज़्यादा नहीं होंगे। जबकि आपने नोट किया कि जब मैंने उसकी बात की थी हाई कोर्ट की, तो एज मैनी जजेस, नंबर ऑफ जजेस एज द पार्लियामेंट ग्रांट्स, तो यहाँ कह दिया गया है कि 8 से ज़ायद की ज़रूरत नहीं। और अब इनकी क्वालिफ़िकेशंस, यानी इनकी जो वो है, क्या उसको कहते हैं, तालीम, तजुर्बा, वो क्या है, क्वालिफ़िकेशन क्या है। द जज ऑफ द क्वालिफ़िकेशन, जज ऑफ द, पहली बात इसका जो चीफ जस्टिस है वो क्या है, वो जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट हो, सिटिंग जज हो, या हैज़ बीन ए परमानेंट जज ऑफ द हाई कोर्ट फॉर ए टेन्योर, परमानेंट जज ऑफ ए हाई कोर्ट, यानी या तो वो, मैं ज़रा हकला गया, सॉरी, नॉट हैविंग मोर देन 8 जजेस, दे मस्ट बी मुस्लिम्स, ईच जज टू हैव द क्वालिफिकेशन ऑफ बीइंग द जज ऑफ ए सुप्रीम कोर्ट और हैज़ बीन ए परमानेंट जज ऑफ द हाई कोर्ट। या तो यानी उसके पास उसकी काबिलियत ये है चीफ जस्टिस की कि वो हाई कोर्ट का जज होने की अहलियत रखता हो, या वो हाई कोर्ट में एक मुस्तकिल जज की हैसियत से, एड हॉक नहीं, मुस्तकिल जज की हैसियत से काम कर चुका हो। आउट ऑफ 8 मोर देन 5 शैल इधर बी द जज ऑफ द हाई कोर्ट और रिटायर्ड जजेस ऑफ द हाई कोर्ट। ये जो 8 है ना, इनमें से कम 5 जो हैं या तो हाई कोर्ट के सिटिंग जज होंगे या हाई कोर्ट के रिटायर्ड जज होंगे। हाई कोर्ट के सिटिंग जज होंगे या हाई कोर्ट के क्या रिटायर्ड जज होंगे, नॉट मोर देन 3। अब देखो 8 का फिगर से नहीं बढ़ना, 5 जो वैकेंसीज हैं वो पुर कर दी जजों ने। देन नो मोर देन 3 उलमा shall be vested who are well versed in the Islamic law। इसमें 3 उलमा भी रखे जाएंगे जो मुस्लिम लॉ को बहुत अच्छी तरह से जानते हों और उसको वो आली यानी हाईली क्वालिफाइड हों इस मामले में। अब इसकी जुरिस्डिक्शन की बात करते हैं। जुरिस्डिक्शन क्या है? सुमोटो जुरिस्डिक्शन ले सकते हैं, सुमोटो जुरिस्डिक्शन ले सकते हैं, लेकिन किन मैटर्स की? सिर्फ उन मैटर्स की जिनमें हदूद और उससे उसके मुतअल्लिक़ात जो हैं वो हों। नंबर 2, ऑन द पिटीशन ऑफ ए सिटीज़न, कोई शहरी जो है वो शिकायत करे, सेंट्रल और प्रोविंशियल गवर्नमेंट
सेंट्रल और प्रोविंशियल गवर्नमेंट मूव करे इसको फेडरल शरीयत कोड को, किसके लिए मूव करे कि ये कवानीन जो हैं उनकी किसी दफ़ा झैली दफ़ा या कानून को फी नफ्से ही जांचें परखें और ये देखें कि ये इस्लाम के ऐन मुताबिक है या उससे खिलाफ है। जब बाकी अदालतों की तरह सुप्रीम ये जो फेडरल शरीयत कोर्ट है ये अपना फैसला लिखेगी तो ये रीज़न फॉर होल्डिंग द डिसीजन यानी ऐसी फैसला नहीं लिख देगी, उसमें हवाला जात, उसमें प्रेसिडेंट्स और उसमें अपनी ताक़ुल और तदब्बर का और रीज़न का इस्तदलाल का इस्तेमाल करेगी, यानी अनरीज़नेबल फ़ैसला नहीं होगा। रीज़न फॉर द डिसीजन शुड बी गिवन। अच्छा, जब वो ये फ़ैसला देगी कि ये असूल या कानून इस्लाम के ख़िलाफ़ है तो उसमें एक चीज़ का इजाफ़ा करेगी, वो करेगी कि इस हद तक ये इस्लाम के ख़िलाफ़ है, बाकी का जितना भी है वो इस्लाम की हदूद और क़यूद और उसके असूल के अंदर है, यानी बाकी इस्लामी है, इतना गैर इस्लामी है। स्पेसिफाइड द डेट ऑन विच द डिसीजन शैल टेक इफेक्ट, और जब वो किसी फैसले का कोई फ़ैसला करेगी, मसलन किसी किताब के किसी एक्ट के इस्लामी या गैर इस्लामी होने का फ़ैसला करेगी तो क्या है वो फ़ैसला क्या होगा कि इस हद तक ये इस्लाम के मुताबिक है, इस हद तक ये ख़िलाफ़ है, इतनी दुरुस्ती करो। और वो ये भी स्पेसिफाई करेगी कि फ़लाँ तारीख़ से हमारा ये फ़ैसला लागू होगा, हमारा ये फ़ैसला फ़लाँ तारीख़ से लागू होगा। यानी अगर स्टैचूट को आपने तब्दील करवाना है तो वो ओवरनाइट तो नहीं हो जाएगा, उस स्टैचूट को तब्दील करने के लिए मुद्दत फ्राहम करेगी सुप्रीम ये कोर्ट जो है फेडरल शरीयत कोर्ट। अच्छा, और इफ़ द लॉ इज़ हेल्ड टू बी अगेंस्ट इस्लाम, अगर वो कह दें कि ये कानून इस्लाम के ख़िलाफ़ है तो प्रेसिडेंट एंड गवर्नर्स शैल टेक स्टेप्स टू अमेंड द लॉ, यानी फिर ये सदर की और गवर्नर की ज़िम्मेदारी है कि वो उस लॉ को अमेंड करवाए, उसमें तरमीम करवाए। तरमीम क्या है? तरमीम होती है कि चीज़ में को इस तरह बदल देना कि वो गैर मुनासिब से मुनासिब की शक्ल इख्तियार कर ले, ये है तरमीम, ये है तरमीम। The jurisdiction includes examining the custom and usage having the force of law। अब देखिए, आपको पढ़ाया गया होगा और पढ़ा है आपने कि कानून जो है इसका मंबा जो है वो यूसेज है, रसूम हैं, रवाज हैं और जो आपका इलाकाई कस्टम है वो कानून का मंबा है। तो ये इन रसूम, रवाज और कस्टम को भी इनके दायरे कार में आते हैं और इनका भी ये मुलाजा कर सकते हैं कि वेदर दे आर अकॉर्डिंग टू इस्लाम और नॉट, और वेदर दे एंड इफ दे आर अगेंस्ट इस्लाम टू व्हाट एक्सटेंट। गोया तमाम कवानीन ममलकत, तमाम के तमाम रसूम, तमाम के तमाम रवाज वो इनके दायरे कार में आते हैं और वो इनको इस्लामी, गैर इस्लामी, जुज़वी तौर पर या कुल्ली तौर पर करार दे सकते हैं। और इनका जो फ़ैसला होगा वो रीज़न पर, ताक़ुल पर, तदब्बर पर, इस्तदलाल पर मबनी होगा और उसमें ये बताया जाएगा कि या तो ये कुल्ली तौर पर गैर इस्लामी है या इस हद तक गैर इस्लामी है, इस हद तक इसमें तरमीम कर ली जाए। दैन ये तारीख़ का तयन करेंगे कि फ़लाँ तारीख़ तक इसमें तरमीम कर ली जाए। ये सदर और गवर्नर्स जो हैं उनका काम होगा सूबाई सूरत में गवर्नर्स का,
اور فیڈرل صورت میں صدر کا کام ہوگا کہ وہ ان میں ترمیم کرے۔ اچھا جی، اس میں ایک آؤسٹر کلاس ہے، یعنی جو ان کے اختیارات کی نفی کرتی ہے۔ وہ آؤسٹر کلاس کیا ہے؟ اٹ ڈز ناٹ انکلوڈ دی کانسٹیٹیوشن۔ فیڈرل شریعت کوڈ کے پرویو سے کسی چیز کو انکانسٹیٹیوشنل یا کانسٹیٹیوشنل قرار دینا یا کانسٹیٹیوشن سے کسی قسم کی کوئی اس میں چھیڑ چھاڑ کرنا جو ہے وہ ان کے لیے نہیں۔ یہ مسلم پرسنل لا، اینی لا آف پروسیجر آف اینی کوڈ، اینی ٹریبونل، فسکل لا یعنی جو آپ کا مالی قوانین ہیں، لا ریلیٹنگ ٹو ٹیکسز جو قوانین ٹیکس سے متعلق ہیں، بینک سے متعلق ہیں، انشورنس سے متعلق ہیں، شیل ریمین انٹیکٹ اپ ٹو 10 ایئرس۔ اب اس میں آؤسٹر کلاس میں یہ کہہ دیا کہ کانسٹیٹیوشن، رائج الوقت مسلم پرسنل لا، رائج الوقت کا لفظ میں استعمال کر رہا ہوں، رائج الوقت مسلم پرسنل لا اور پروسیجر، اور اس کے بعد جو ہمارے مالی قوانین ہیں جس میں سود بھی شامل ہے، بینکنگ لا شامل ہے، انشورنس کمپنیز شامل ہیں، دے شیل ریمین انٹیکٹ، یعنی آؤسٹ کر کے کہ 10 سال تک آپ ان کو نہیں ترمیم کر سکتے، ان کی ترمیم نہیں کر سکتے۔ یہ اصل میں بات یہ ہے کہ اگر ان کو چھیڑ چھاڑ کی جائے گی نا تو آپ کا معاشی اور اقتصادی نظام جو ہے وہ دھڑام سے نیچے آ گرے گا، اس کی فوٹنگ کچھ نہیں رہے گی، کیونکہ دنیا جو ہے وہ تبدیل ہو چکی ہے اور ایسی تبدیلی جو ہے آ گئی ہے کہ نہ جائے ماندن نہ پائے رفتن۔ نیکسٹ، فیڈرل شریعت کوڈ ہیز آلسو دی ریوینل پاورز، یہ ریویو کر سکتی ہے، نظر ثانی کر سکتی ہے، ان کو جورسڈکشن ہے، اینڈ میک کال دی ریکارڈ فار اینی کرمنل کیس، جو بھی ان کی تحت عدالتوں جو ہیں جنہوں نے جو حدود آرڈیننس کے تحت طے شدہ معاملات ہیں ان کا ریکارڈ منگوا سکتی ہے، اور اس کے بعد اس کا پروسیجر آئے گا، اور دین کیا کرے گی، اس کا اختیار کیا ہے کہ وہ یہ دیکھے کہ یہ فیصلہ درست ہے یا نادرست ہے، اس کے غلط یا صحیح ہونے کا فیصلہ کرے گی، اینڈ کریکٹنیس آف دی پروسیڈنگ ان دس۔ اب اس کریکٹنیس میں دو چیزیں آئیں گی، اس میں پروسیجر بھی آئے گا، اس میں سبسٹینٹیو لا بھی آئے گا، اس میں حدود آرڈیننس بھی آئے گا، تو گویا تمام زاویوں سے دیکھا جائے گا کہ کیا لوور کورٹ نے یہ کام درست کیا ہے یا نہیں کیا۔ may suspend the order and sentence of the lower court، یہ جو شریعت کورٹ ہے اپنی ماتحت جو عدالت جس نے حدود آرڈیننس کے تحت فیصلہ کیا ہے اس کے فیصلے کو معطل کر سکتی ہے، معطل کر سکتی ہے، بیل لے سکتی ہے، اور may enhance the sentence، بڑا خطرناک اختیار ہے، may enhance the sentence، یہ اس سزا کو بڑھا سکتی ہے، اس سزا کو بڑھا سکتی ہے۔ فیڈرل شریعت کوڈ از not authorized to convert any acquittal into conviction nor any adverse order can be made without hearing the accused۔ اب اس میں دو باتیں سنو، اس کو جو اگر کوئی نیچے سے اکوٹ ہو گیا ہے تو اکوٹ جو ہو گیا ہے اپیل پر اس کو وہ کنوکٹ نہیں کرے گا، کنوکٹ نہیں کرے گا، اس کو سزا نہیں دے گا، اور اگر سزا کو اگر کوئی ایڈورس وہ ایکشن لینا ہے، کس کے خلاف جانا ہے تو ہیئر دی ادر پارٹی، ہیئر دی ادر پارٹی، یہاں وہی رول آف نیچرل جسٹس جو ہے وہ سامنے آئے گا۔ اب یہ تو اس کے اپنے اختیارات ہو گئے، اب اس کو سول پروسیجر کوڈ کے تحت کیا کیا اختیارات حاصل ہیں۔ دیکھیں، جب اس نے کسی کو بلانا ہو تو پروسیس جاری ہوگی، کوئی ڈاکومنٹ منگوانے ہوں
کوئی ایویڈنس لینی ہو، کوئی کمیشن مقرر کرنا ہو، کسی کا کسی کی کمیشن مقرر کر کے شہادت لینی ہو، اچھا جی، اور اگر اس کی کنٹمپٹ ہو گئی، اس کی سزا دینی ہو، تو اس کے بعد اس کی مشاورتی جورسڈکشن ہے، وہ یہ ہے کہ وہ اپنے علاوہ دیگر علماء کرام کو مشاورت کے لیے بلا سکتی ہے۔ یہ اب میں اس کو دہرا دیتا ہوں۔ نمبر 1، یہ اس کو سول پروسیجر کوڈ کے تحت اختیارات حاصل ہیں۔ نمبر 1، سمن اینڈ انفورس دی اٹینڈنس آف اینی باڈی ٹو ٹیک دی ایویڈنس آن اوتھ، یعنی برحلف جو ہے وہ ایویڈنس جو ہے اس کو لے سکتی ہے۔ اچھا، نمبر 2، ریکوری اینڈ پروڈکشن آف ڈاکومنٹس۔ فرض کریں میرے پاس ایسی دستاویزات ہیں جو اس مقدمے سے متعلق یا مقدمے کا ریکارڈ ہے، تو وہ ریکارڈ کو طلب کر سکتے ہیں، وہ مجھے بلا کے کہہ سکتے ہیں کہ آپ آپ کے قبضے میں جو ریکارڈ ہے وہ پیش کریں۔ ٹیک ایویڈنس آن اوتھ، وہ برحلف میرا جو شہادت ہے وہ لی جا سکتی ہے۔ کمیشن فار انسپیکشن، جیسے میں نے پہلے بیان کیا کہ کمیشن کا تقرر کورٹ کر سکتی ہے، سول کورٹ، اسی طرح یہ کمیشن کا تقرر کر سکتے ہیں۔ کمیشن کیا ہے؟ کسی کو صاحب اختیار کر دیتے ہیں کہ تم جا کے فلاں آدمی فرض کریں بیمار ہے، کسی ایسے مرض میں مبتلا ہے کہ عدالت میں نہیں آ سکتا، تو پھر کمیشن مقرر کر کے تو اس کی شہادت لی جا سکتی ہے۔ اور اگر آپ نے کسی معزز جج آف دی فیڈرل کورٹ کی توہین کر دی، چاہے کوئی ننگی بچی گالی دے کے، چاہے کسی اور طریقے سے امپلائڈلی اور ایکسپریسلی، اس میں وہ دونوں چیزیں شامل ہیں، وہ اس کنٹمپٹ کی سزا دے سکتی ہے، اور اس کے بعد جو علماء کرام ہیں ان کو بلا کر کے یہ مشاورت کر سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی یہ جو ہے جو آپ کی فیڈرل شریعت کورٹ ہے، اس کا کانسٹیٹیوشن، اس کی پاورز، اس کی جورسڈکشن اور اس کا طریقہ کار آپ کے سامنے آ گیا۔ اس کے ساتھ ہی یہ آپ کا جو جوڈیشری والا، یعنی آپ کی جو ہائر جوڈیشری ہے وہ ختم ہو گئی۔ اب اس میں ایک بات میں کر کے تو ختم کر دوں گا، وہ ہے امبڈسمین۔